औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। दोस्तों, आपने आला हज़रत का नाम सुना ही होगा। बहुत मशहूर आलिम दीन है, जिसके नाम से हमें बरेलवी कहा जाता है कि वो हम बरेलवी शरीफ के हैं। इसलिए हमें बरेलवी जो उनको मानने वाले हैं उनको बरेलवी कहा जाता है। आला हज़रत क्यों उसका असली नाम अहमद रज़ा ख़ान अलैहि रहमा है, लेकिन हम लोग क्यों उसे आला हज़रत कहते हैं। और जब हम आला हज़रत कहते हैं तो कुछ लोगों को तकलीफ़ होती है इससे। उनका एतराज़ ये है कि आला हज़रत नहीं कहना चाहिए, क्योंकि आला उनका ये सोचना है कि आला हज़रत का मतलब है सारे हज़रत से आला। लेकिन जो इसका असली मतलब है वो आपको इस वीडियो क्लिप में मैं समझाऊंगा। ये जो एक वीडियो क्लिप मैं आपके सामने पेश करूंगा, आप भी इसे देख लेना। फिर आप भी इस गलतफहमी से बाहर निकलोगे इंशाअल्लाह। और चलो पहले ये वीडियो क्लिप देखते हैं, बाद में बात करते हैं। अहमद, तुमने आला हजरत का वो कलाम नहीं सुना, चमक तुझसे पाते। ये किसकी बात कर रहे हो? कौन है आला हजरत? मुआज, तुम्हें नहीं पता? इमाम अहमद रज़ा खान को तो आला हजरत कहते हैं। मुझे लगता है तुम लोगों का दिमाग खराब हो गया है। पता कुता होता कुछ नहीं है, अभी लोगों की सुनी सुनाई बातों पे अमल करके आला हजरत। कभी साहबा कराम को, ताबीन को आला हजरत का है, तो फिर अहमद रजा खान बरेलवी को क्यों कहते हो आला हजरत? अहमद, इससे बहस करने की कोई जरूरत नहीं है, चलो हम चले। आला हजरत हमारी जान है, आला हजरत हमारी जान है। बच्चे तो बच्चे, यहाँ पे बड़ों पे भी दिमाग खराब हुआ पड़ा है। इस बदतमीजी की वजह जान सकता हूँ मैं? हाँ जी, अभी इसी मसले पे दो लोगों की तबीयत सेट करके आया हूँ, अभी आपकी भी कर देता हूँ। आला हजरत किसको कह रहे हैं? अहमद रजा खान को ना। क्यों कह रहे हैं जी उनको? कभी साहबा कराम को कहा है? हजरत अबू बकर, उमर, उस्मान, अली, इनको कहा है कभी? तो फिर इनको क्यों कह रहे हो? लफ्ज़ आला हजरत से बड़ी तकलीफ हुई है आपको भाई? बड़े इल्मी किताबी लगते हैं। आला हजरत का मतलब ही पता है कि क्या है? हाँ जी पता है, आला हजरत का मतलब होता है सबसे बड़े हजरत। आपने जो सब सहाबा को पीछे छोड़ के अहमद रजा खान को आला हजरत कह रहे हैं, मुझे इस चीज से तकलीफ है। जी, मैं आपकी अभी तकलीफ दूर कर देता हूँ। आप मुझे ये बताएं, किसकी तकलीद करते हैं चारों इमामों में से? अल्हम्दुलिल्लाह, फिक के सबसे बड़े इमाम इमाम आजम अबू हनीफा की तकलीद करता हूँ मैं। मसला तो हल हो गया भाईजान। आपने कहा इमाम आजम, आजम का मतलब क्या होता है? सबसे बड़ा। इमाम आजम सबसे बड़े इमाम। इस तरह आपके कहने के मुताबिक इमाम आजम साहबा से भी बड़े हो गए, सबसे बड़े इमाम हो गए। नहीं नहीं भाई, मेरा ये मतलब नहीं था कहने का। मुझे आपसे बहस नहीं करनी, जाओ अपना काम करो। और भाई रुको तो सही, अब किधर जा रहे हो? बात तो सुनो अब। हाँ जी, क्या मसला है? मैंने कहा ना, मुझे तुमसे बहस नहीं करनी। तुम लोगों को नहीं समझ आ सकती, तुम लोग अपनी बात पे पक्के हो। देखे भाई, टोका पहले आपने था मुझे, मैं तो अपनी मस्ती में कलाम पढ़ रहा था। अब बगैर मसला क्लियर किए आप जा रहे हो। मसला तो क्लियर करते जाओ ना। यार मेरे पास इतना इल्म तो नहीं है। मैं फेसबुक पे देख रहा था कि एक मौलाना फरमा रहे थे कि आला हजरत नहीं कहना चाहिए। मुझे उनकी बात ठीक लगी। तो भाई मुझे ये बताएं, पीर मीर अली शाह साहब को भी तो आला हजरत कहते हैं। उनके मुरीदीन आज भी उनकी किताबें जो लिखी हुई हैं उन पर उनका नाम आला हजरत लिखा हुआ है। तो वहाँ वसवसे क्यों नहीं पैदा होते? जबकि अल्हम्दुलिल्लाह हम उनको भी आला हजरत मानते हैं। हम कई आइमा कराम को, कई उलमा कराम को हम आला हजरत कहते हैं, हमें कोई वसवसा नहीं आता। लेकिन वसवसा क्योंकि आपको आया है, मुझे आप ये बताएं, पीर मीर अली शाह साहब के नाम के साथ आला हजरत कहते हुए आपको वसवसे क्यों नहीं आते? मेरे प्यारे भाई, मसला आला हजरत से नहीं है, मसला अहमद रजा खान के साथ है। मसला अहमद रजा खान के नजरियात से है, मसला अहमद रजा खान के अकायद से है। आपको जो मिसाल आप दे रहे हैं ना, इस तरह बात बहुत दूर तक चली जाएगी। मुझे आप ये बताएं, सैयदना सिद्दीक़ अकबर को हम कहते हैं ना, सैयदना सिद्दीक़ अकबर, सिद्दीक़ अकबर का मतलब क्या है? सबसे ज्यादा सच बोलने वाला। तो आप मुझे ये बताएं, सबसे ज्यादा सच बोलने वाले हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक जात नहीं है? हजरत उमर रदियल्लाहु ताला अन्हु को फारूक आजम कहते हैं, मतलब सबसे ज्यादा अदल इंसाफ करने वाले। और मौला अली को सबसे ज्यादा बहादुर कहते हैं। मुझे आप ये बताएं, सबसे ज्यादा अदल इंसाफ करने वाली मुबारक जात हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नहीं है? सबसे ज्यादा बहादुर हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक जात नहीं है? क्या ये प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बढ़ गए? नहीं, हरगिज नहीं। कोई भी आकिल इस चीज का कायल नहीं हो सकता। ओ मेरे भाई, अहमद रजा खान साहब को आला हजरत इसलिए कहा जाता है कि आप अपने जमाने के दीगर उलमा में से सबसे बड़े आलिम थे, और वो सब आपको आला हजरत कहने के कायल थे। इसमें कोई मसले वाली बात नहीं है जो आपने बनाई हुई है।
پیارے بھائی، آپ کی ان باتوں سے میں نے ایک نصیحت ضرور لی ہے کہ فیس بک یا سوشل میڈیا سے شارٹ سا کلپ دیکھ کے کوئی فیصلہ نہیں کر لینا چاہیے، بے شک بلکہ اگر کسی معاملے میں کوئی شک و شبہات ہیں تو کسی علم والے بندے سے اس کی تحقیقات کرنی چاہیے۔ شکر ہے آپ کی عقل میں میری بات آ گئی۔ اعلیٰ حضرت وہ شخصیت ہے جب ہر طرف کفر و ظلمت کی آندیاں چھائی ہوئی تھیں، لوگ حضور کی مبارک ذات پر گستاخانہ لیٹریچر لکھ رہے تھے اور لوگوں کے ایمان برباد کر رہے تھے، تب اعلیٰ حضرت نے اپنے قلم کے ذریعے ان کو منہ توڑ جواب دیا اور ان کی تمام سازشوں کو ناکام بنا کے رکھ دیا۔ ہمیں اعلیٰ حضرت پر زبان درازی کرنے سے پہلے اپنے گریبان میں جھانکنا چاہیے، کیونکہ آج ہماری جو بھی عزتیں ہیں وہ اعلیٰ حضرت کے ہی صدقے ہیں۔ پیارے دوستو، اگر آپ کو ہمارا یہ میسیج پسند آیا اسے شیئر بھی کیجئے، ہمارے پیج دانی بھائی کو ضرور فالو کر لیجئے۔ بہت شکریہ۔ امید ہے آپ کو بھی یہ بات سمجھ آ چکی ہوگی۔ اس لیے ہم سب کو سارے علماء کرام کی عزت کرنی چاہیے، چاہے وہ کسی بھی فرقے سے ہو، خاص کر جو اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ ہے۔ اس نے بہت ساری خدمات کی ہے دین کی، جو غیر مخالف یا کوئی بھی فرقے سے جو بھی ہے وہ مانتے ہیں ہاں بہت زیادہ عالم، بہت بڑے عالم تھے، لیکن اختلاف جو ہے وہ اپنی جگہ، لیکن تعریف جس کی جہاں بنتی ہے اس کی وہ تعریف کرنی چاہیے، وہ بغض نہیں رکھنا چاہیے دل میں۔ ایک اگر آپ کو کم سے کم اگر آپ کسی دوسرے فرقے سے ہیں، لیکن یہ بات آپ کو بھی ماننی پڑے گی، وہ اعلیٰ حضرت وہ اس دور کے سب سے بڑے عالم تھے، اس لیے وہ بھی اسے اعلیٰ حضرت کہتے تھے۔ جب ان کو کوئی تکلیف نہیں ہے، ہم کیوں اس بات پر چل جائے؟ تو اس لیے گزارش یہ ہے کسی بھی عالم کو ہمیں برا بلا نہیں کہنا چاہیے۔ یہ جو فیس بک پر اگر ہم کسی عالم کی کوئی ویڈیو کلپ دیکھتے ہیں، نیچے آپ کومنٹس میں دیکھیں، اگر وہ کسی دوسرے فرقے کا بندہ اسے دیکھ رہا ہے، وہ اس کو نعوذ باللہ جاہل کہتا ہے، لا علم کہتا ہے، کیونکہ ہمیں اس کی وہ بات ہضم جب نہیں ہوتی ہے ہم اس کو ٹارگٹ بنا دیتے ہیں اور اس کی گستاخی کرتے ہیں۔ ہمیں اس بات کا خیال رکھنا چاہیے، کسی بھی عالم دین کو برا بلا نہیں کہنا چاہیے، کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا العلماء ورثۃ الانبیاء، علماء کرام جو ہے یہ نبیوں کی وراثت ہے۔ یہ اب اس دور میں اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی پیغمبر نہیں آئے گا، تو یہ جو دین ہے، دین کے دعوت علماء کرام کو ہی آگے بڑھانی ہے، تو اس لیے ہمیں چاہیے ان کی بہت اچھی طرح سے عزت کرے۔ تو اگر ہم آپ میں سے مجھ سے اگر کبھی ایسی غلطی ہو چکی ہو تو ہمیں چاہیے اللہ کے ہاں توبہ کرے اس بات سے، اور آگے سے اس بات کا خیال رکھے کسی بھی عالم دین کو کوئی بری بات نہ کہی جائے۔ ہمیں غلطیوں سے پرہیز کرنا چاہیے اور اپنے گناہوں کی معافی مانگنی چاہیے۔ اگر علماء کرام نہیں ہوتے تو سوچو ہم کہاں سے کہاں ہوتے، ہم کتنے جاہل ہوتے۔ ویسے بھی ہم سن کر بھی اتنے جاہل ہیں، اگر ہم مطلب بالکل ہمارے پاس یہ دین ان کی وجہ سے نہیں پہنچتا، ہم نہیں سنتے قال اللہ قال رسول صلی اللہ علیہ وسلم، سوچو ہمارا حال کیا ہوتا۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ سارے عالموں کی عزت کرے، جو جس فرقے سے ہیں وہ اس پر رہ سکتا ہے، لیکن دوسرے فرقے کے عالموں پر انگلی نہ اٹھائے جائے۔ باقی اور کچھ نہیں کہنا چاہتا ہوں، باقی شکریہ۔ اگر آپ اس چینل پہ نئے ہو، اگر ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کرنا، شیئر کرنا اور ساتھ ہی چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ باقی شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.